अस्सलामुअलैकुम, न्यू मॉर्निंग में खुशामदीद। मैं हूँ उरूज आज़म। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले यहाँ पर आपको अपडेट करें। अमरीका का इराक में ड्रोन हमला, इराकी मलेशिया के मुताबिक कमांडर 4 साथियों समेत जमहक हो गए। बगदाद के शुमाली इलाके में इराकी कमांडर की गाड़ी को निशाना बनाया गया। मुश्ताक जवाद काजिम इराकी मलेशिया के कमांडर थे और पेंटागन के मुताबिक जवाद काजिम अमरीकी एहलकारों पर हालिया हमलों में भी मुलव्विस थे। जवाद काजिम अमरीकियों पर हालिया हमलों में मुलव्विस थे। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से कि अमरीका का इराक में ड्रोन हमला, इराकी मलेशिया के कमांडर 4 साथियों समेत जमहक हो गए हैं। बगदाद के शुमाली इलाके में इराकी कमांडर की गाड़ी को निशाना बनाया गया। मुश्ताक जवाद काजिम इराकी मलेशिया के कमांडर थे, जबकि पेंटागन के मुताबिक जवाद काजिम अमरीकी एहलकारों पर हालिया हमलों में मुलव्विस भी बताए जा रहे हैं। अब कुछ बात करेंगे मौसम के हवाले से। तो पंजाब के मैदानी इलाकों में आज भी धुंध के डेरे हैं, जिसके बायस मुतादिद मोटरवेज ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई हैं। बलोचिस्तान के बेशतर अजला में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी हुई। आज़ाद कश्मीर, गिलगित, मरी, गलियात और गिरदोनवाह में मौसम शदीद सर्द है और मतला अबर आलूद रहने की पेशगोई भी की गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं मौसम की सूरत हाल के हवाले से कि जनवरी की सुबह मौसम खुशगवार है। और आपको अपडेट करते चले मौसम के हवाले से कि पंजाब के मैदानी इलाकों में आज भी धुंध के डेरे हैं, जिसके बायस मुतादिद मोटरवेज ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई हैं। बलोचिस्तान के बेशतर अजला में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है, जबकि आज़ाद कश्मीर, गिलगित, मरी, गलियात और गिरदोनवाह में भी मौसम शदीद सर्द है और मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने की पेशगोई भी की जा रही है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि जनवरी की सुबह और धुंध का राज है। पंजाब के मैदानी इलाकों और शुमाली बलूचिस्तान में धुंध का राज ताहाल बरकरार रहेगा। विफाक में भी धुंध के डेरे हैं। सर्दी की शिद्दत में इजाफा रिकॉर्ड। मौसम का अहवाल जान लेते हैं इस्लामाबाद में मौजूद हमारी नुमाइंदा आयशा शोएब से। जी आयशा। जी बिल्कुल, सुबह सवेरे पूरे इस्लामाबाद को धुंध ने अपनी लपेट में ले रखा है। हर तरफ हमें धुंध के डेरे नज़र आ रहे हैं, जबकि अगर महकमा मौसमियात की बात कर ली जाए तो महकमा मौसमियात का कहना है आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद सर्द और खुश्क रहेगा। इसके साथ साथ पंजाब के मैदानी इलाकों में सुबह और रात के औकात में धुंध छाए रहने के इम्कानात भी जाहिर किए गए हैं। अगर इस्लामाबाद का दर्जा हरारत इस वक्त बताती चलूँ तो इस वक्त इस्लामाबाद का दर्जा हरारत 3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, कि सारा दिन महकमा मौसमियात की जानिब से कहा जा रहा है कि मुतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा होगा और धुंध के बायस जो है वो दर्जा हरारत में भी वाज़िया कमी रिकॉर्ड की जा रही है, जबकि महकमा मौसमियात का कहना है कि मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। अपडेट करने के लिए उधर सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर की बात करें तो वहां पर शदीद धुंध के बायस सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। दूसरी जानिब शहर में आलूदगी ताहाल बरकरार है। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 200 से ज़ायद रिकॉर्ड होने के साथ साथ लाहौर दुनिया का दूसरा आलूदा तरीन शहर भी बन गया है। गड़ी शाहू का इलाका सबसे ज्यादा मुतासर करार पाया है। मजीद डिटेल्स जान लेते हैं, बिलाल मिर्जा हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल, अपडेट कीजिएगा, लाहौर का मौसम आज कैसा रहेगा? बिल्कुल, पंजाब भर की तरह सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में भी शदीद जो है सर्दी का राज बरकरार है। धुंध के बायस सर्दी की शिद्दत में काफी हद तक इजाफा हो चुका है। दूसरा जो है सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में स्मोक के बादलों का भी राज बरकरार है और शहरियों के लिए मबाले जान बना हुआ है। इस वक्त अगर लाहौर के एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात की जाए तो 200 से ज्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया और लाहौर दुनिया का दूसरा आलूदा तरीन शहर बन चुका है। अगर लाहौर के मोस्ट इन्फेक्टेड इलाकों की बात की जाए तो इस वक्त गड़ी शो का इलाका जो है 300 एयर क्वालिटी इंडेक्स वहां का रिकॉर्ड किया गया। पोलो ग्राउंड की अगर बात करते हैं तो 295 एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है कैंट का रिकॉर्ड किया गया। इस तरह डीएचए के इलाके की बात करते हैं तो 280 के करीब एयर क्वालिटी इंडेक्स वहां का रिकॉर्ड किया गया और इसी तरह फास्ट यूनिवर्सिटी के इलाके की बात करते हैं तो 255 के करीब वहां का एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया। शहर में धुंध के साथ साथ जो है स्मोक के बादलों का राज भी बरकरार है। स्मोक के बायस शहरी जो है मूजी बीमारियों का शिकार हो रहे, बिलखुसूस बच्चे जो
جو ہیں وہ نزلہ زکام, آنکھوں کے جلن جو ہے, نمونیا جیسی بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں, اور طبی ماہرین کی جانب سے شہریوں کو خبردار کیا گیا کہ شہری جو ہیں ماسک کا استعمال لازمی بنائیں اور غیر ضروری سفر سے بھی پرہیز کریں. سموگ کے تدارک کو کم کرنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر ضلعی انتظامیہ کی جانب سے کارروائیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے, لیکن کارروائیاں بے سود ہوتی ثابت ہو رہی ہیں. ٹریفک پولیس کی جانب سے بھی دھواں چھوڑنے والے موٹر سائیکلز, رکشہ, بڑی گاڑیاں, ان کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے, لیکن ان کی بھی کارروائیاں بے سود ہوتی ثابت ہو رہی ہیں. اسی طرح اگر بات کرتے ہیں شدید دھند اور سموگ کے باعث جو ہے شہر سے ملکہ جتنی بھی موٹر وے ہیں گزشتہ رات حد نگاہ میں کمی کے باعث بند کر دی گئی تھی, لیکن جو ہے ترجمان موٹر وے سید عمران کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ حد نگاہ میں بہتری آنے کے باعث موٹر ویز کو کھول دیا گیا ہے. شکریہ بلال اپڈیٹ کرنے کے لیے. رخ کریں گے کراچی کا, جہاں پر سردی بڑھ گئی ہے اور ٹیمپریچر کی بات کریں تو 12 سے 14 ڈگری کے درمیان ہے, اور جبکہ شمال مشرق سے چلنے والی ہواؤں کا سلسلہ بھی تھم چکا ہے. موسم کے حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے ہمارے نمائندے شہود قریشی. جی شہود. کراچی میں ان دنوں سردی کا راج ہے, اور کراچی میں جو ہے سردی نے وہ ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کراچی کا پارہ جو ہے وہ 12 ڈگری کو جا پہنچا ہے کم سے کم. جبکہ بات کی جائے موجودہ درجہ حرارت کی تو شہر کا موجودہ درجہ حرارت جو ہے وہ 14 ڈگری سینٹی گریڈ ہے, جو کہ خاصا ٹھنڈا محسوس کیا جا سکتا ہے. البتہ شہر میں ہوا جو ہے وہ 6 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں. محکمہ موسمیات کا یہ بتانا ہے کہ شہر میں زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ 24 سے 26 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے. ہوا میں نمی کی بات کی جائے شہر میں تو ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے 62% ہے, اور شہر میں جو سردی کا جو راج ہے وہ خاصا جو ہے برقرار ہے. صبح کے ٹائم ہو, دیر رات کا ٹائم ہو, یا پھر جو ہے دن کے ٹائم ہو, خاصا جو ہے وہ ٹھنڈا محسوس کیا جا رہا ہے. شہری جو ہے ہمیں خاصا اس سے لطف اندوز ہوتے بھی جو ہے شہر میں نظر آ رہے ہیں ہمیں. شکریہ شہود اپڈیٹ کرنے کے لیے. رخ کریں گے ڈی جی خان کا, جہاں پر دھند کا راج ہے. 2 دن کے وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر سے دھند کا سلسلہ جاری ہے. سوئی گیس اور بجلی بھی غائب ہے. شہری دوہرے عذاب میں مبتلا ہیں, جبکہ ٹریفک کی روانی بھی معطل دکھائی دے رہی ہے اور نظام زندگی ٹھپ ہو کر رہ گئی ہے. بات کر لیتے ہیں وہاں پر موجود نیوز کے نمائندے جوہر امین چوہان سے. جی جوہر, اپڈیٹ کیجیے گا, شہریوں کو مزید کن مشکلات کا سامنا ہے؟ جی 2 روز کے وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر ڈیرہ غازی خان اور گرد و نواح میں شدید دھند کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. دھند کا سلسلہ شروع ہوتے ہی ڈیرہ غازی خان میں بجلی کے تمام جو فیڈرز ہیں ٹرپ کر گئے, اور لوڈ شیڈنگ کا جو دورانیہ ہے وہ بھی بڑھ گیا, اور ساتھ ساتھ جو ہے سوئی گیس کی بندش کا بھی شہریوں کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دھند کا سلسلہ شروع ہوتے ہی ایک مرتبہ پھر سے سردی کی جو لہر ہے وہ شروع ہو گئی. اس وقت اگر میں ٹمپریچر کی بات کروں تو ڈیرہ غازی خان میں ٹمپریچر 7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے, اور اس کی وجہ سے شہری جو ہے اپنے آپ کو سردی سے محفوظ رکھنے کے لیے کوئلے لکڑی کا تو استعمال کر رہے ہیں, لیکن وہ بھی مہنگے ہو چکے ہیں. اگر میں مین شہراؤں کی بات کروں تو وہاں پر پیٹرولنگ پولیس کی طرف سے پکٹ بھی بنائے گئے ہیں, اور غیر ضروری سفر کرنے والے لوگوں کو منع بھی کیا جا رہا ہے. اور دھند میں جو ہے خاص طور پر جو ہیوی جو ٹرانسپورٹرز ہیں ان کو یلو لائٹس لگانے کی ہدایت کی جا رہی ہے, اور غیر ضروری سفر کرنے سے تو پہلے ہی گریزہ کیا جا رہا ہے. اس وقت ڈیرہ غازی خان اور گرد و نواح 2 دن کے وقفے کے بعد پھر سے دھند کی لپیٹ میں, اور دھند کا سلسلہ جیسے ہی شروع ہوا ہے سردی کی شدت بھی بڑھ گئی, اور محکمہ موسمیات کی طرف سے بھی کہا جا رہا ہے کہ دھند کا یہ جو سلسلہ ہے آئندہ 2 روز تک جاری رہنے کا امکان بھی ظاہر کیا گیا ہے. شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. آگے بڑھیں اور خبر شامل کریں کراچی سے, جہاں پر ملی سٹی انور بلوچ ہوٹل کے عقب میں جھگیوں میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے. آگ بجھانے میں 5 فائر ٹینڈرز اور 4 واٹر ٹینکرز نے حصہ لیا. آتش زدگی کے دوران 2 خواتین سمیت 4 افراد زخمی ہوئے, جبکہ لیاقت آباد میں خوفناک آگ سے 100 سے زائد جھونپڑیاں جل گئی ہیں. بے گھر ہونے والے افراد کی بڑی تعداد نے سڑکوں پر رات گزاری. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کراچی سے, جہاں پر ملی سٹی انور بلوچ ہوٹل کے عقب میں جھگیوں میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے. آگ بجھانے میں 5 فائر ٹینڈرز اور 4 واٹر ٹینکرز نے حصہ لیا ہے, اور آتش زدگی کے دوران 2 خواتین سمیت 4 افراد زخمی ہوئے ہیں. یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کریں کہ سیاستدانوں کی نااہلی سے متعلق الیکشن ایکٹ چلے گا یا پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ. سپریم کورٹ میں تاحیات نااہلی کیس کی سماعت آج پھر ہوگی. گزشتہ روز سماعت میں چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ کسی کو تاحیات نااہل کرنا اسلام کے خلاف ہے.
توبہ کا راستہ خدا نے بند نہیں کیا تو عدالت کیسے کر سکتی ہے؟ آمرو نے صادق اور امین کی شرط اپنے لیے کیوں نہ ڈالی؟ مناسب وجہ بتائیں۔ یہاں پر بیٹھے 5 افراد پارلیمنٹ میں بیٹھے 326 افراد سے زیادہ عقل مند ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے بڑے کیس میں بڑے ریمارکس۔ انہوں نے مزید کہا کہ الیکشن سر پر ہے، ہمیں یہ مسئلہ حل کرنا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 7 رکنی لارجر بینچ نے تاحیات نااہلی کیس کی سماعت کی۔ سجاد الحسن کے وکیل خرم رضا نے عدالتی دائرہ اختیار پر سوال اٹھائے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کاغذات نامزدگی میں غلط بیانی پر کہا جا سکتا ہے امین نہیں، مگر یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ ساری زندگی کے لیے انتخابات نہیں لڑ سکتے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کی تاحیات مدت سپریم کورٹ نے سمیع اللہ بلوچ کیس میں دی۔ ایک الیکشن میں کوئی گریجویٹ نہ ہونے پر نااہل ہوا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے، جب قانون آ چکا ہے اور نااہلی 5 سال کی ہو چکی تو تاحیات والی بات کیسے قائم رہے گی؟ چیف جسٹس نے کہا کہ سارے معاملے کا حل اسلام میں موجود ہے۔ قرآن پاک میں بتایا گیا ہے کہ انسان کا رتبہ بہت بلند ہے، انسان برا نہیں، اس کے اعمال برے ہوتے ہیں۔ کسی کو تاحیات نااہل کرنا اسلام کے خلاف ہے۔ 62(1)(f) انسان کو برا کہہ رہا ہے۔ اگر کوئی شخص گناہ سے توبہ کر لے تو معافی مل سکتی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ الیکشن جمہوریت کے لیے اہم ہیں، جس پر عدالتی معاون فیصل صدیقی نے کہا کہ سیاسی جماعتیں جمہوریت کی بنیاد ہیں۔ سیاسی قیادت کو مٹا دینے والی تشریح سے عدالتوں کو گریز کرنا چاہیے۔ تاحیات نااہلی، عدالتی قتل اور سزاؤں سے جماعتوں کی قیادت کو مٹایا جاتا رہا۔ چیف جسٹس بولے توبہ اور رائے راست صراط مستقیم پر واپس آنے کا اصول اسلام میں ہے۔ آمروں اور سیاستدانوں کو ایک ساتھ نہیں پرکھا جا سکتا۔ عمل منتخب ہو کر نہیں، آئین توڑ کر آتے ہیں۔ جنرل ایوب نے آ کر سب کو باہر پھینک دیا اور اپنے قوانین بنائے۔ آمروں نے صادق اور امین کی شرط اپنے لیے کیوں نہیں ڈالی؟ سیاستدانوں کو برا نہ بولیں، وہ عوامی رائے سے منتخب ہوتے ہیں۔ پارلیمنٹیرینز نے آئین بنایا، آئین کا تقدس تب ہوگا جب اسے ہم مانیں گے۔ عدالتی معاون ریما عمر نے اپنے تحریری جواب جمع کرایا۔ اصغر سبزواری نے خرم رضا کے دلائل اپنائے۔ وکیل عثمان کریم نے آرٹیکل 62 اور 63 پر دلائل دیتے ہوئے کہا کہ آرٹیکل 62(1)(f) صرف کاغذات نامزدگی کی حد تک ہے۔ اور سپریم کورٹ میں تاحیات نااہلی کی مدت کے تعین پر آج بھی سماعت جاری رہے گی۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ کیس کی سماعت کرے گا۔ آج تمام وکلا کے دلائل مکمل ہونے پر عدالت کی جانب سے فیصلہ بھی آنے کا امکان ہے۔ مزید کیا ڈیٹیلز ہیں جان لیتے ہیں اپنے نمائندے سعید بلوچ سے۔ جی سعید۔ جی بالکل، سپریم کورٹ آف پاکستان میں تاحیات نااہلی کی مدت کے تعین کے حوالے سے آج بھی سماعت ہوگی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 7 رکنی لارجر بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ آج اس کیس کی 4تھی سماعت ہے اور بڑی اہم سماعت ہے کیونکہ اب جو عدالتی معاونین ہیں ان کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں۔ گزشتہ روز بھی عدالتی معاون فیصل صدیقی اور عزیر بھنڈاری کی جانب سے اپنے دلائل دیے گئے۔ اس کے علاوہ جو تیسری عدالتی معاون تھی ریما عمر، ان کی جانب سے اپنا تحریری جواب سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروایا گیا۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جو سیکرٹری ہیں ان کی جانب سے بھی وفاقی حکومت کی جانب سے گزشتہ سال جو قانون لایا گیا تھا اس کی حمایت کی گئی تھی۔ اٹارنی جنرل کی جانب سے بھی کہا گیا کہ جو قانون لایا گیا ہے اس کی حمایت کرتے ہیں۔ اب یہ کیس اپنے حتمی جو مراحل ہیں اس کی طرف بڑھ رہا ہے اور امکان یہ ہے کہ شاید آج وکلا کے دلائل اگر مکمل ہو جاتے ہیں تو پھر اس کیس کا جو مختصر فیصلہ ہے وہ بھی سنایا جا سکتا ہے۔ ماضی میں فوجی آمروں کی جانب سے جو صادق اور امین کا جو جوش آئین پاکستان میں شامل کی گئی، یہ فوجی آمروں نے اپنے لیے کیوں نہیں ڈالی؟ یہ دلائل جو ہیں وہ کافی حد تک اب اس میں وکلا کے مکمل ہو چکے ہیں۔ امکان اب یہ ہے کہ شاید آج اس کیس کے جو حتمی دلائل ہیں وہ مکمل ہوں۔ اٹارنی جنرل کی جانب سے گزشتہ روز یہ کہا گیا تھا کہ وہ اپنے دلائل مکمل کرنے کے لیے صرف آدھے گھنٹے کا وقت لیں گے۔ آج چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی لارجر بینچ اس کیس کی دوبارہ سماعت کرے گا۔ شکریہ سعید اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور بلہ بیلٹ پیپر پر ہوگا یا پھر نہیں، یہ بھی ان چند سوالات میں سے ایک ہے جو سیاسی حلقوں اور گلی کوچوں میں ووٹرز ایک دوسرے سے پوچھتے دکھائی دیتے ہیں۔ معاملہ صرف بلے کا نہیں بلکہ ہر جماعت کے اپنے پسندیدہ انتخابی نشان کا بھی ہے جو کہ سیاسی پہچان ہوا کرتا ہے۔ اور آپ کو اپڈیٹ کریں، امریکہ کا پاکستان میں انتخابات قوانین کے مطابق کروانے پر زور۔
पाकिस्तान में शफाफ इंतखाबात होते देखना चाहते हैं। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल की क़यादत का फैसला पाकिस्तानी आवाम ने करना है। हमारी दिलचस्पी पाकिस्तान के जमहूरी अमल में है। पाकिस्तान समेत दुनिया में किसी एक उम्मीदवार या पार्टी की हिमायत नहीं करते, जबकि पाकिस्तान में इजहार राय की आज़ादी अहम है। नून लीग और पीटीआई नहीं, सिर्फ पीपल्स पार्टी ही आवाम की नुमाइंदगी कर सकती है। सियासी कुव्वतों को बता रहा हूं, हर हलके से जीतने और हुकूमत बनाने के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सियासी हरीफों को ललकार। रायविंड में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा कि लाहौर से डट कर मुकाबला करेंगे। इन लोगों को दिल की तकलीफ भी होती है तो खुद लंदन भाग जाते हैं। ये नून लीग, ये पीटीआई वो काम नहीं करती, वो सिर्फ ये शहीदों की जमात, ये अवाम की नुमाइंदगी कर सकती है। पीपल्स पार्टी पाकिस्तान का हर हल्का से इलेक्शन लड़ रहे हैं, जीतने के लिए लड़ रहे हैं, हुकूमत बनाने के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। यानी 1 to 5 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डट के मुकाबला करेगी। दिल का तकलीफ होते हैं तो वो खुद लंदन भाग जाते हैं। हम नफरत और तकसीम की सियासत में यकीन नहीं रखते। उधर MQM ने इंतखाबी मंशूर का ऐलान कर दिया है। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि पाकिस्तान में बल्दियाती, शहरी और ज़िला हुकूमत को आईनी तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए। 26वीं आईनी तरमीम से ही पाकिस्तान की आवाम की तरक्की का सफ़र शुरू होगा। MQM ने इंतखाबात की तैयारियां तेज कर दी। कन्वीनर MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी ने इंतखाबी मंशूर का ऐलान कर दिया। बोले 26वीं आईनी तरमीम से पाकिस्तान की तरक्की का सफर शुरू होगा। जमहूरियत के सम्राट अवाम की दहलीज तक पहुँचने चाहिए। आइन में तरमीम से मुतालिक तजावीज हमारे मंशूर का हिस्सा है। पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम को जमहूरियत के सम्राट दहलीज तक पहुँचाने का नुस्खा कीमिया लेकर आई है। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की सारी जद्दोजहद, इस सारे सियासी जद्दोजहद का मकसद पाकिस्तान की आवाम को पाकिस्तान की जमहूरियत के सम्राट से मुस्तफीद करना है। मरकजी इलेक्शन ऑफिस पाकिस्तान हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफा कमाल ने कहा, MQM का पेश किया गया मंशूर पाकिस्तान के अवाम के लिए आब हयात साबित होगा। ये रेमेडी है, ये मसीहा है, ये आब हयात है। इस आब हयात को पाकिस्तान को बचाने और चलाने के लिए पाकिस्तान की रियासत को और पाकिस्तान के लोगों को ये आब हयात पीना पड़ेगा। सीनियर डिप्टी कन्वीनर फारूक सत्तार का कहना था, मुल्क में टैक्सों के मुनसफाना निजाम की अशद जरूरत है। इंतखाबात में कामयाबी हासिल करके कराची के लिए 65 मिलियन गैलन पानी का मंसूबा शुरू करेंगे। जो इस वक्त पानी का बहरान, अभी तो सियासी माशी बहरान की अब हम मजबूरी बात कर रहे हैं, लेकिन गैस बिजली के बहरान से निकलेंगे। ये जो पानी का बहरान, इसकी कमी को पूरा करेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे। MQM रहनुमाओं का कहना था, मुल्क से दूर पाकिस्तानियों को इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाजत मिलनी चाहिए। लापता अफराद की बाजियाबी और मैसूरीन मशरिकी पाकिस्तान को वतन वापस लाने के लिए भी इक़दाम उठाएंगे। कैमरामैन मोहम्मद जुल्फ़िकार के साथ सरफराज कायम खानी, नियो न्यूज़, कराची। और पाकिस्तान को 1973 का आइन देने वाले मुल्क के पहले मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 96वीं सालगिरह आज मनाई जा रही है। इस्लामाबाद से आमना जंजुआ की ये रिपोर्ट देखिए। और मगरिब समेत कई खित्तों में सख्त सर्दी के बावजूद भी तालीमी इदारों में तालीम जारी रहती है। छुट्टियों के बजाय सर्दी से बचाव का इंतजाम किया जाता है। इसके बरअक्स पाकिस्तान में सख्त सर्दी और गर्मी में छुट्टियां फौरी बढ़ा दी जाती हैं, जिससे तालीम मुतासर होती है। मगरबी दुनिया तालीम के मैदान में क्यों आगे निकल गई? वजूहात सोशल मीडिया पर बहस का मौजू बन गयी। मौज बढ़े या आंधी आए, कनाडा के तालीमी इदारे कभी बंद नहीं होते। सख्त मौसम और शदीद बर्फबारी में भी तालीमी सरगर्मियां जारी रहती हैं। मनफी 25 डिग्री दर्जा हरारत पर भी बच्चे तालीमी इदारों का रुख करते हैं। दूसरी जानिब अगर बात की जाए पाकिस्तान की, तो फोग हो या स्मोक, जरा सी सर्दी पड़ते ही सबसे पहले तालीमी इदारों के दरवाजे बंद किए जाते हैं और सर्दी जरा तूल पकड़ जाए तो छुट्टियां भी तवील कर दी जाती हैं। वबाई अमराज हो या कोई अफरा तफरी की सूरत हाल, सबसे पहले तालीमी सरगर्मियां मुअत्तल की जाती हैं। ऐसा क्यों है? पाकिस्तान की निस्बत कनाडा में सर्दी की शिद्दत कहीं ज्यादा है। कुदरती आफात वहाँ का भी रुख करती हैं, लेकिन कनाडा ने अपने तालीमी ढांचे को मजबूत किया। बच्चों के स्कूल जाने के लिए बस सर्विस मौजूद है।
मौसमी जबर से बचाव के लिए बेहतरीन इंतजामात हैं, इसलिए वहाँ तालीमी सरगर्मियों में कोई रुकावट नहीं आती। जबकि पाकिस्तान में इंतजामी ढांचे को बेहतर करने के बजाय सबसे पहले तालीमी सरगर्मियाँ मुअत्तल कर दी जाती हैं। और मशहूर बरतानवी सियाह, यूट्यूबर और मुसन्निफ लॉर्ड माइल्स बने न्यूज़ के मेहमान। लॉर्ड माइल्स ने मॉर्निंग शो में पाकिस्तान से वालिहाना मोहब्बत का इजहार भी कर दिया, जबकि सोशल मीडिया अकाउंट पर न्यूज़ की मेहमान नवाजी को खूब सराहा और न्यू टीम का शुक्रिया अदा किया। मशहूर बरतानवी सयाह, यूट्यूबर और मुसन्निफ बने न्यूज़ के मेहमान। पाकिस्तानी अवाम की मेहमान नवाजी से लेकर बताई पाकिस्तानी खानों की शान। लॉर्ड माइल्स ने मॉर्निंग शो में पाकिस्तान से वालिहाना मोहब्बत का इजहार भी कर दिया। How you find Pakistan? Oh, actually, and Pakistani people? Well, if I have to be honest, my T-shirt speaks for it all. Oh, I love Pakistan. Honestly, it's an amazing country. I've been here. This is my second time. I'm looking around all the key cities. So I've been to Karachi, I've been to Lahore, I've also been to Islamabad, the capital, and also... न्यू मॉर्निंग से फल वक्त इतना ही।